अस्सलामुअलैकुम दोस्तों। हमने अपनी पिछली वीडियो में कुरैश की पार्लियामेंट में हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करने की साजिश और उसकी नाकामी के बारे में जाना था। इस वीडियो में हम अपने सीरतुन नबी के इस सफ़र को वहीं से आगे लेकर चलेंगे। ये सीरतुन नबी की पूरी सीरीज़ अर रहीकुल मखतूम बुक से ली गई है, जो कि सीरतुन नबी का सबसे ऑथेंटिक सोर्स है। तो चलिए शुरू करते हैं अपने आज की वीडियो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 27 सफ़र 14 नबूवत की दरमियानी रात अपने मकान से निकलकर जानो माल के सिलसिले में अपने सबसे काबिल एतमाद साथी हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु के घर तशरीफ़ लाए थे और वहाँ से पीछे की एक खिड़की से निकलकर दोनों हजरात ने बाहर की राह ली थी ताकि मक्का से जल्द अज जल्द यानी तुलुए फजर से पहले पहले बाहर निकल जाए। चुनांचे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मालूम था कि कुरैश पूरी जांफशानी से आपकी तलाश में लग जाएंगे और जिस रास्ते पर पहले उनकी नज़र उतरेगी वो मदीना का करावानी रास्ता होगा जो शुमाल के रुख पर जाता है। इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो रास्ता इख्तियार कर लिया जो उसके बिल्कुल उलट था, यानी यमन जाने वाला रास्ता जो मक्का के जुनूब में वाक़या है। आपने इस रास्ते पर कुछ 5 मील का फासला तय किया और उस पहाड़ के दामन में पहुंचे जो सोर के नाम से मशहूर है। ये निहायत बुलंद और मुश्किल चढ़ाई वाला पहाड़ है। यहाँ पत्थर भी बेशुमार है जिनसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दोनों पांव जख्मी हो गए और कहा जाता है कि आप निशान कदम छुपाने के लिए पंजों के बल चल रहे थे, इसलिए आपके पांव जख्मी हो गए। बहरहाल वजह जो भी रही हो, हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु ने पहाड़ के दामन में पहुंचकर आपको उठा लिया और दौड़ते हुए पहाड़ की चोटी पर एक गार के पास जा पहुंचे जो तारीख में गार सोर के नाम से मारूफ है। गार के पास पहुंचकर अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा, खुदा के लिए अभी आप इसमें दाखिल ना हो, पहले मैं दाखिल होकर देख लेता हूँ। अगर इसमें कोई ख़तरा हो तो आपकी बजाय मुझसे सामना होगा। चुनांचे हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु अंदर गए और गार को साफ किया। एक जानिब चंद सुराख थे जिन्हें उन्होंने अपने तहबंद फाड़ कर बंद किया, लेकिन 2 सुराख बाकी रह गए। हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु ने उन दोनों पर अपने पाँव रख दिए। फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया कि अंदर तशरीफ़ लाइए। आप अंदर तशरीफ़ लाए और हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु की आगोश में सर रख कर सो गए। उधर अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु के पाँव में किसी चीज़ ने ढस लिया, मगर इस डर से हिले भी नहीं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जाग ना जाए। लेकिन उनके आंसू रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे पर टपक गए और आपकी आंख खुल गई। आपने फरमाया, अबू बकर तुम्हें क्या हुआ? अर्ज़ किया, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान, मुझे किसी चीज़ ने ढस लिया है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस पर लुआब दहन लगा दिया और तकलीफ़ जाती रही। यहाँ दोनों हजरात ने 3 रातें चुप कर गुजारी। इस दौरान अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु के साहबजादे अब्दुल्ला रज़ियल्लाहु अन्हु भी यही रात गुजारते थे। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा का बयान है कि वो गहरी सूझबूझ के मालिक समझदार नौजवान थे। शहर की तारीकी में इन दोनों हजरात के पास से चले जाते और मक्का में कुरैश के साथ यूं सुबह करते गोया उन्होंने यहीं रात गुजारी है। फिर आप दोनों के खिलाफ साजिश की जो कोई बात सुनते उसे अच्छी तरह याद कर लेते और जब तारीकी गहरी हो जाती तो इसकी खबर लेकर गार में पहुंच जाते। इधर हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु के ग़ुलाम आमिर रज़ियल्लाहु अन्हु बिन फुहैरा बकरियां चराते रहते और जब रात का एक हिस्सा गुजर जाता तो बकरियां लेकर उनके पास पहुंच जाते। इस तरह दोनों हजरात रात को आसूदा होकर दूध पीते थे। फिर सुबह होते ही आमिर रज़ियल्लाहु अन्हु बिन फुहैरा बकरियां हाँक कर चल देते। तीनों रात उन्होंने यही किया। उधर कुरैश का ये हाल था कि जब कत्ल के प्लान की पूरी रात गुजर गई और सुबह को मालूम हो गया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके हाथ से निकल चुके हैं, तो उन पर गोया जुनून तारी हो गया। उन्होंने सबसे पहले अपना गुस्सा हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु पर उतारा।
آپ کو گھسیٹ کر کعبہ تک لے گئے اور ایک گڑی زیر حراست میں رکھا کہ ممکن ہے ان دونوں کی خبر لگ جائے۔ لیکن جب حضرت علی رضی اللہ عنہ سے کچھ حاصل نہ ہوا تو ابو بکر رضی اللہ عنہ کے گھر آئے اور دروازہ کھٹکھٹایا۔ حضرت آسمہ بنت ابو بکر رضی اللہ عنہ باہر آئی، ان سے پوچھا تمہارے ابا کہاں ہیں؟ انہوں نے کہا باخدا مجھے معلوم نہیں کہ میرے ابا کہاں ہیں۔ اس پر کمبخت ابو جہل نے ہاتھ اٹھا کر ان کے گال پر اتنا زور کا تپڑ مارا کہ ان کے کان کی بالی گر گئی۔ اس کے بعد قریش نے ایک ہنگامی اجلاس کر کے یہ طے کیا کہ ان دونوں کو پکڑنے کے لیے تمام ممکن طریقے استعمال کیے جائے۔ چنانچہ مکہ سے نکلنے والے تمام راستوں پر، چاہے وہ کسی بھی سمت جا رہے ہو، سخت پہرا لگا دیا گیا۔ اسی طرح یہ اعلان عام بھی کیا گیا کہ جو کوئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کو یا ان میں سے کسی ایک کو زندہ یا مردہ لا کر دے گا، اسے ہر ایک کے بدلے 100 اونٹوں کا بہت بڑا انعام دیا جائے گا۔ اس اعلان کے نتیجے میں سوار، پیدل چلنے والے اور نشانات قدم کے ماہر کھوجی بہت ہی سرگرمی سے تلاش میں لگ گئے اور پہاڑوں، وادیوں اور اونچائی نیچائی میں ہر طرف پھیل گئے، لیکن نتیجہ کچھ نہ نکلا۔ تلاش کرنے والے لوگ غار کے دروازے تک بھی پہنچے، لیکن اللہ اپنے کام پر غالب ہے۔ چنانچہ صحیح بخاری میں حضرت انس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ ابو بکر رضی اللہ عنہ نے فرمایا میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ غار میں تھا، سر اٹھایا تو دیکھا کہ لوگوں کے پاؤں نظر آ رہے ہیں۔ میں نے کہا اے اللہ کے نبی، اگر ان میں سے کوئی شخص صرف اپنی نظر نیچے کر دے تو ہمیں دیکھ لے گا۔ آپ نے فرمایا ابو بکر چپ رہو، ہم دو ہیں جن کا تیسرا اللہ ہے۔ ایک روایت کے الفاظ یہ ہے ابو بکر ان دو آدمیوں کے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے جن کا تیسرا اللہ ہے؟ حقیقت یہ ہے کہ یہ ایک معجزہ تھا جس سے اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو عزت بخشی۔ چنانچہ تلاش کرنے والے اس وقت واپس چلے گئے جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بیچ اور ان کے بیچ صرف چند قدم کا فاصلہ رہ گیا تھا۔ اب جب جستجو کی آگ بجھ گئی، تلاش کی تگ و دور رک گئی اور 3 روز کی مسلسل اور بے نتیجہ دوڑ دھوپ کے بعد قریش کے جوش و جذبات ٹھنڈے پڑ گئے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ نے مدینہ کے لیے نکلنے کا فیصلہ کیا۔ عبداللہ بن اریقط لیسی سے، جو صحرائی اور بیابانی راستوں کے ماہر تھے، پہلے ہی اجرت پر مدینہ پہنچانے کا معاملہ طے ہو چکا تھا۔ یہ شخص ابھی قریش ہی کے دین پر تھا لیکن قابل اطمینان تھا، اس لیے سواریاں اس کے حوالے کر دی گئی تھی اور طے ہوا تھا کہ 3 راتیں گزر جانے کے بعد وہ دونوں سواریاں لے کر غار ثور پہنچے گا۔ چنانچہ جب دوشنبہ کی رات آئی جو ربیع الاول 1 ہجری کی چاند رات تھی تو عبداللہ بن اریقط سواریاں لے کر آ گئے، اور اسی موقع پر ابو بکر رضی اللہ عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں بہترین اونٹنی پیش کرتے ہوئے گزارش کی کہ آپ میری ان 2 سواریوں میں سے ایک قبول فرما لیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا قیمت کے بدلے لوں گا۔ ادھر اسماء بنت ابو بکر رضی اللہ عنہا بھی سامان لے کر آئی، مگر اس کو لٹکانے والا بندھن لگانا بھول گئی۔ جب روانگی کا وقت آیا اور حضرت اسماء رضی اللہ عنہا نے توشہ لٹکانا چاہا تو دیکھا کہ اس میں بندھن ہی نہیں ہے۔ انہوں نے اپنا کمر بند کھولا اور 2 حصوں میں تقسیم کر کے ایک میں توشہ لٹکا دیا اور دوسرا کمر بند میں باندھ دیا۔ اسی وجہ سے ان کا لقب ذات النطاقین پڑ گیا۔ اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ سفر پر چل پڑے۔ عامر رضی اللہ عنہ بن فہیرہ بھی ساتھ تھے۔ رہنما عبداللہ بن اریقط نے ساحل کا راستہ اختیار کیا۔ تو دوستو، اپنی اگلی ویڈیو میں ہم اس سفر کے بارے میں پوری تفصیل سے جانیں گے۔ تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔